बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने सबक का आगाज़ सूरह फातिहा से कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो परवरिश करने वाला है सब जहानों का। अर्रहमानिर्रहीम, जो बेहद मेहरबान है, निहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, जो मालिक है इंसाफ के दिन का। तो कल के सबक में हमने सूरह फातिहा का थोड़ा सा तारुफ पढ़ा था कि सूरत फातिहा के क्या क्या नाम हैं, और फिर तावुज़ और तस्मीह का हमने थोड़ा सा तारुफ पढ़ा था। तो आज हम सूरह फातिहा से अपने सबक की इब्तिदा कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, के सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरिश करने वाला है। और मतलब इसका ये है कि अज़ल से लेकर अबद तक तमाम तारीफ़ें जो हैं वो अल्लाह ही के लिए हैं। हम्द का मानी जो है वो तारीफ़ है, और कुछ मुफस्सिरीन इसका मानी शुक्र भी करते हैं। तो बहरहाल इसका मतलब ये है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरिश करने वाला है। अल्हम्द जो है वो दुआ का कलमा भी है। जब इन अल्फाज के साथ अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाती है तो अल्लाह ताला की मेहरबानियां इंसान की तरफ मुतवज्जे होती हैं। इसे दुआ करने की भी जरूरत नहीं पड़ती और इसका मकसद जो है खुद ब खुद पूरा हो जाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, यानी सबसे अफजल जिक्र जो है वो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह है, कि इसमें अल्लाह ताला की वहदानियत का जिक्र है। और तमाम दुआओं में अफजल दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। इसलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में इन अल्फाज के साथ दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाहुम्मा ला उहसी सनान अलैका अंता कमा असनैता अला नफ्सिका। क्या मौला, मैं तेरी तारीफ बयान नहीं कर सकता, तू वैसा ही है जैसे तूने खुद अपनी तारीफ बयान फरमाई है। मखलूक में कौन है जो पूरे तरीके से अल्लाह की तारीफ बयान कर सके? पूरी मखलूक जो है वो अल्लाह ताला की कमा हक्कुहू तारीफ करने से आजिज है। ताहम हर शख्स हद्दुल मकदूर जो है वो अपने परवरदिगार की हम्द बयान करता है, जिससे उसकी खुशनुदी हासिल होती है। मुस्नद अहमद की रवायत में भी आता है कि इन्ना रब्बा का युहिब्बुल हम्द, कि तेरा परवरदिगार हम्द और तारीफ को पसंद फरमाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है कि जब कोई बंदा कोई चीज खाता पीता है और फिर अल्लाह की तारीफ बयान करता है और कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह ताला अपनी खुशनुदी का इजहार फरमाता है और कहता है कि हमादनी अब्दी, कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ बयान की है, मेरा शुक्र अदा किया है। और सही हदीस के अंदर यह भी आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, कि ये जो कलमा अल्हम्दुलिल्लाह है, ये जब बंदा पढ़ता है तो अल्लाह ताला का मीज़ान जो है वो पुर हो जाता है। और ये भी कि सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह को मिलाकर पढ़ने से जमीन व आसमान की दरमियानी फिजा भी पुर हो जाती है। तो इन कलिमात के इतने असरात और समारात हैं। इसके अलावा ये भी है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जहां भी अहले ईमान की सिफ्त बयान की है, वहां खुदा ताला की तारीफ बयान करने को उनकी एक सिफ्त के तौर पर जाहिर किया है। जैसे अल्लाह ने फरमाया कि अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून, कि अल्लाह ताला ने गलती के इर्तिकाब पर तौबा करने वाले, इबादत गुजारों और अल्लाह की हम्द बयान करने वालों की तारीफ की है। एक और हदीस में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आखिरी उम्मत के लोगों का एक लक़ब हम मादून है, कि ये अल्लाह ताला की बहुत ज्यादा तारीफ बयान करने वाले होंगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है कि मोमन हर हालत में अल्लाह ताला की तारीफ बयान करता है, हत्ता कि उसका कोई अजीज भी उसकी आंखों के सामने जान दे रहा हो तो मोमन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह ही कहता है। कोई शख्स पूरे एतकाद के साथ ये कलमा अदा करता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है कि इस शख्स के लिए जन्नत में बैतुल हम्द तामीर कर दो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है कि मोमन हमेशा यही कहता है, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल व औज़ु बिल्लाहि मिन हालि अहलिन नार, कि हर हालत में अल्लाह ही की हम्दो सना है और मैं दोज़ख वालों के हाल से अल्लाह की जात के साथ पनाह चाहता हूँ। खुदा ताला इस हालत में किसी को ना लेकर जाए। कुछ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये शुक्र का कलमा इस तरह है कि जब कोई शख्स देखता है कि अल्लाह ताला ने इसे वजूद बख्शा है, जिस्म दिया है, सेहत व तंदुरुस्ती अता की है, पाक रोजी और नेक औलाद दी है, तो इन ज़ाहरी नेमतों के साथ साथ बातनी इनामात के तौर पर ईमान लाने की तौफीक भी बख्शी है, इल्म अता किया है, समझ दी है, अच्छी नीयत और अच्छा इखलाक मरहमत फरमाया है, तो उसकी जुबान से बेसाख्ता अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अदा हो जाता है। यानी सब तारीफें उस मालिकुल मुल्क के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरिश करने वाला है।
इसी तरह गोया जो इंसान है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। तो यहाँ पर लफ्ज जो है आलमीन एक जिक्र किया गया है, जो कि आलम की जमा है। लफ्ज जो आलम है ये अलामत के मादे से है कि कायनात में जितने भी जहान हैं और इन जहानों में जो भी चीजें पाई जाती हैं वो सारी की सारी अल्लाह ताला की कारीगरी की अलामात हैं। इसलिए अल्लाह ताला के पैदा करदा हर जहान को आलम से तबीर किया गया है। और यहाँ पे अल्लाह ताला की दो सिफात का जिक्र किया गया है कि अर्रहमान और अर्रहीम, कि वो बेहद मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। दोनों मुबालगे के सीगे हैं। अलबत्ता जो लफ्ज रहमान है उसके अंदर अमूमियत पाई जाती है। इमाम बेज़ावी रहमतुल्लाह अलैह और कुछ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि रहमान को रहमान दुनिया कहा जाता है, क्योंकि इस जहान में अल्लाह ताला की अमूमी रहमत हर कसो नाकस के लिए है। इसमें मोमन और काफिर को कोई इम्तियाज नहीं है। इस दुनिया में अल्लाह की तमाम नेमतें जो हैं वो बिला तखसीस हर एक को मुयस्सर हैं। ये उसकी सिफत रहमानियत का ज़हूर है। ताहम जहां तक सिफत रहमियत का ताल्लुक है, ये अपनी तमाम तर इजाफियत के बावजूद अहले ईमान के लिए मखसूस है। इसलिए इसको रहीमुल आखिरा कहा गया है। अल्लाह ताला की इस सिफत का ज़हूर उसके खास बंदों पर होगा जो दुनिया में ईमान लाए, उसकी वहदानियत को तस्लीम किया और उसके अहकाम के मुताबिक जिंदगी बसर की। तो आखिरत में ऐसे लोगों पर बेशुमार इनामात होंगे। अल्लाह ताला इनको निजात देगा और बुलंद मुकाम तक लेकर जाएगा। तो मुफस्सरीन फरमाते हैं कि खुदा ताला की इन सिफात को समझने के लिए रोजमर्रा पेश आने वाली मिसालें काफी हैं। तो एक दफा जंग के मौका पर एक औरत का बच्चा गुम हो गया। छोटा सा बच्चा शेर ख्वार था और माँ जो है बच्चे की जुदाई में नीम पागल हो गई। दीवाना वार इधर उधर दौड़ने लगी और जो भी शेर ख्वार बच्चा मिलता है उसको अपना बच्चा समझकर सीने से लगाती। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो सहाबा से फरमाया कि देखो इस औरत का बच्चा गुम हो गया है और ये उसके लिए किस कदर परेशान है। क्या इस औरत के लिए मुमकिन है कि इतने प्यारे बच्चे को ये खुद आग में डाल दे? तो सहाबा ने अर्ज किया कि हुजूर ऐसा तो नहीं हो सकता, जो औरत अपने बच्चे के लिए इस कदर तड़प रही है तो वो उसे आग में कैसे डाल सकती है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो खुदा ताला अपने बंदों पर इस माँ से भी ज्यादा मेहरबान है। फिर ये कैसे मुमकिन है कि वो खुद ही उन्हें जहन्नम में डाल दे? ये तो खुद इंसान है जो अपने मालिक की नेमतों की नाशुक्री करते हैं, कुफर और शिरक का इर्तिकाब करके अपने आप को जहन्नुम का सजावार बना लेते हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला तो इंसानों पर निहायत मेहरबान है। तो एक दफा दौरान सफर एक सहाबी कहीं से चिड़िया के बच्चों को पकड़कर अपनी चादर में डाल लाए और चिड़िया जो है सख्त परेशान हुई, चादर के ऊपर जो है मुंडलाने लगी। तो जब उस सहाबी ने चादर को खोला तो चिड़िया फौरन बच्चों पर गिर पड़ी। उसने बच्चों की मोहब्बत में खुद अपनी गिरफ्तारी की भी परवाह ना की। यह वाकया जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा ना करो, जाओ उन बच्चों को उसी दरख्त पर छोड़ आओ जहां से उठाया था। फिर आपने ये बात समझाई कि देखो अल्लाह ने जानवरों में भी इतनी मोहब्बत रखी है कि वो अपने बच्चों पर ज्यादती को बर्दाश्त नहीं कर सकते। खुदा ताला ने उन्हें इतना शऊर दे रखा है। हदीस के अंदर आता है कि अल्लाह ताला ने गाय, भैंस और बकरी वगैरह के दिल में इस कदर मोहब्बत डाल दी है कि वो जमीन पर पांव रखने से पहले तसल्ली कर लेती है कि कहीं उसका बच्चा नीचे ना आ जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की रहमत के 100 हिस्से हैं, जिनमें से सिर्फ एक हिस्सा उसने अपनी तमाम मखलूक पर तकसीम किया है और बाकी 99 हिस्से अल्लाह ने अपने पास रखे हुए हैं। इस दुनिया में इंसानों, हैवानों, चरिंदों और परिंदों के दिलों में अपनी औलादों के लिए जितनी मोहब्बत मौजूद है वो अल्लाह ताला की मेहरबानी का सिर्फ एक हिस्सा है। और जब क़यामत का दिन आएगा तो अल्लाह ताला इस एक हिस्से को बाकी 99 हिस्सों के साथ मिलाकर पूरे 100 दर्जे की मेहरबानियां अपने अहले ईमान बंदों पर फरमाएगा। अब जबकि इंसानी सोसाइटी पे अल्लाह की बहुत सी मेहरबानियां जलवागर हैं, तो हर इंसान खसूसन अहले ईमान पर सिफत रहमानियत और रहीमियत के असरात नजर आते हैं। आगे अल्लाह फरमाते हैं मालिक यौमिद्दीन, कि वो जो जजा के दिन का मालिक है। और दीन का जो मतलब है वो अतात भी होता है, मिल्लत भी होता है। इसलिए दीनुल अंबिया से मुराद अंबिया अलैहिस्सलाम की मिल्लत होती है। इसके अलावा दीन का बदला, इस दीन का जो मानी है वो बदला और जजा भी होता है और उसका मानी इंसाफ भी होता है। तो इस मुकाम पर यही मानी मुराद है कि अल्लाह ने इंसानों पर बेहद मेहरबानियां की हैं, उन पर बड़े बड़े इनामात फरमाए हैं, उनके लिए हदायत के रास्ते मुतय्यन किए हैं, मगर ये फिर भी दुनिया में जुल्म और ज्यादती के मुर्तकिब होते हैं, एक दूसरे का हक गजब करते हैं और जिसका इजाला जो है बसा औकात दुनिया में नहीं होता। अल्लाह ताला चूंकि अहकमुल हाकिमीन है, अपने बंदों पर जुल्म ज्यादती को बर्दाश्त नहीं करते, लिहाजा उसने अपने पास इंसाफ का एक दिन मुकर्रर कर रखा है
کہ जिस दिन उस दुनिया में की गई हर ज्यादती के मुतल्लिक ठीक ठीक फैसला किया जाएगा और हर एक को उसकी कारकर्दगी का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। इसलिए उसको यौमुद्दीन कहा गया है कि इस दिन का मालिक भी खुद अल्लाह है। उस दिन हर एक को पूरा पूरा इंसाफ मुहैया होगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लोगों हुकूक अदा करो वरना क़यामत के दिन बहुत रुसवाई होगी। इंसानों का मामला तो और है, अल्लाह ताला जानवरों को भी इंसाफ दिए बगैर नहीं छोड़ेगा। हदीस के अंदर आता है कि एक बेसींग बकरी को सींग वाली बकरी से इंसाफ दिलाया जाएगा क्योंकि उसके साथ इस दुनिया में ज्यादती की गई थी। इंसान तो मुकल्लिफ है, अल्लाह ताला ने उन्हें हर नेमत से सरफराज फरमाया है, फिर ये कैसे मुमकिन है कि इस दुनिया में किसी पर ज्यादती हो और उसका बदला ना दिलाया जाए। इंसाफ के दिन सबके साथ ठीक ठीक इंसाफ होगा और हर एक को उसके किए की जो है वो जजा मिलेगी। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम तेरी ही खास इबादत करते हैं और खास तुझ ही से मदद मांगते हैं। पहली 3 आयात में गायबाना तरीके पर अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की गई थी और इस चौथी आयत के अंदर अल्लाह ताला से बराह रास्त खिताब है। बंदा जो है वो अपने मालिक हकीकी से मुखातिब होता है, क्या परवरदिगार जिसका जाती नाम अल्लाह है और जिसकी सिफात रब, रहमान, रहीम और मालिक वगैरह है। तो बंदा उसके हुजूर अर्ज करता है कि इय्याका नअबुदु, कि हम खास तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और हम खास तो जिससे ही मदद चाहते हैं। इमाम ज़मख़शरी और इमाम बेज़ावी रहमतुल्लाह अलैह ने इसका तर्जुमा यूं किया है कि नखुस्सुका बिल इबादती वल इस्तिआनती, यानी हम खास करते हैं तुझको इबादत और इस्तिआनत के साथ। कायनात में कोई और ऐसी हस्ती नहीं है कि जिसकी इबादत की जा सके या जिससे मदद तलब की जाए, और जो मदद तलब करने से मुराद जो है माफौकुल असबाब गायबाना मदद है, वो जो सिर्फ ज़ाते खुदाबंदी के साथ मखसूस है। इसी तरह इबादत भी जो है वो सिवाय खुदा ताला के किसी और की जायज़ नहीं है। इमाम मोहम्मद बिन अबी बकर राजी रहमतुल्लाह अलैह ने मसाइल कुरान के नाम से एक मुख्तसर सी तफसीर लिखी है जिसमें सिर्फ उन आयात की तशरीह बयान की गई है जिनमें कुछ पेचीदगी पाई जाती है या जिन पर बाज़ एतराज़ात उठाए गए हैं। तो इस मकाम पर जो है इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने यह नुक्ता उठाया है कि इस आयत करीमा में इबादत का जिक्र पहले है और इस्तानत का मदद मांगने का जिक्र बाद में है। हालांकि आम फहम बात यह है कि पहले जो है वो इस्तानत तलब की जाती है और फिर इबादत की बात होती है, यानी अल्लाह ताला से तौफीक मांगी जाती है और फिर उस तौफीक के बाद इबादत की जाती है, क्योंकि कुरान पाक में है कि वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, यानी अल्लाह की तौफीक के बगैर जो है कोई भी इंसान कुछ नहीं कर सकता। तो इस अक़ीदे को इमाम साहब ने खुद ही हल किया। फरमाते हैं कि इबादत की एक किस्म जो है वो तौहीद फिल इबादत है, यानी सिर्फ और सिर्फ खुदाए जुल जलाल ही की इबादत करना, और इबादत जो है वो अकीदे के दुरुस्तगी पर मौकूफ है कि जब तक अकीदा दुरुस्त नहीं होगा कोई भी इबादत दुरुस्त नहीं होगी। कुरान पाक में ही अल्लाह फरमाते हैं कि फमन यामल मिनस सालिहाति व हुवा मुमिनुन फला कुफरान लिस्ताई, कि जो शख्स मोमिन होकर कोई नेक अमल करे तो उसके काम की नाकदरी नहीं की जाएगी बल्कि उसकी ये सही मशकूर होगी। तो फरमाते हैं कि अकीदे की दुरुस्तगी चूंकि बुनियादी चीज है और इसी पर अमल हर अमल का दारोमदार है, लिहाजा इय्याका नअबुदु को पहले जिक्र किया गया है और इय्याका नस्तईन को उसके बाद जिक्र किया गया है। तो बहरहाल इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने यह नुक्ता बयान फरमाया है कि जब तक अकीदा दुरुस्त ना हो इबादत में खुलूस पैदा नहीं हो सकता। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि कुरान करीम का खुलासा जो है वो हामीम से शुरू होने वाली 7 सूरतों में है। इसी तरह सूरह यासीन को कुरान पाक का कल्ब कहा गया है और इन सब में मुश्तरक चीज यही है कि फ़अब्दिल्लाह मुखलिसन लहुद्दीन, कि अल्लाह की इबादत करो इस हालत में कि इबादत में इखलास करने वाले हो। इमाम अबू बकर जस्सास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इखलास उसी वक्त पैदा होगा जब ईमान पाक होगा और इसमें कुफर, शिरक, निफाक, शक और इल्हाद वगैरह की मिलावट नहीं होगी। अगर ईमान में इन चीजों की मिलावट होगी तो इखलास पैदा नहीं हो सकता। तो चनाचे ये जो 7 सूरतें हैं उनमें यही बात समझाई गई है। हदीस के अंदर आता है कि किसी सफर के दौरान हजरत जो मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवारी पर पीछे बैठे थे और रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज से पूछा कि मुआज क्या तुम जानते हो कि अल्लाह का हक बंदों पर क्या है? तो अर्ज किया कि हुजूर अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया कि अल्लाह का हक अपनी अशरफ मखलूक पर है कि अन याबुदूहु वला युशरिकू बिही शैया, कि बंदे सिर्फ उसी की इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक ना बनाएं। अल्लाह ताला का यह हक जो है हर इंसान पर है और जो इसकी खिलाफ वर्जी करेगा अल्लाह ताला के गजब का निशाना बनेगा।
پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ معاذ کیا تم جانتے ہو کہ بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے؟ تو انہوں نے پھر عرض کیا کہ حضور اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندے صرف خدائے وحدہ لا شریک ہی کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنائیں گے تو پھر بندوں کا اللہ پر یہ حق ہے کہ اللہ یعذبہم، کہ وہ ان کو عذاب نہیں کرے گا بلکہ جنت میں داخل کرے گا۔ سورہ یونس کے اندر اللہ فرماتے ہیں کہ کذالک حقا علینا ننجی المؤمنین، کہ یہ بات ہمارے ذمے ہے کہ ہم اہل ایمان کو نجات دیں گے۔ اور سورہ روم کے اندر اللہ فرماتے ہیں کہ وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مومنوں کی مدد کریں۔ تو بندے جو اپنے اللہ کے حضور اقرار کرتے ہیں کہ ایاک نعبد، کہ پروردگار ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تو اللہ کی عبادت اس لیے ضروری ہے کہ وہ الہ ہے یعنی معبود ہے، اور الوہیت کی جو شرائط ہیں وہ صرف خدا تعالیٰ کی ذات میں ہی پائی جاتی ہیں، لہذا عبادت بھی اسی کی ضروری ہے۔ اب الوہیت کی کچھ شرائط میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ ہمیں الوہیت کو سمجھنے میں آسانی ہو سکے۔ الوہیت کی پہلی شرط یعنی الہ ہونے کی، معبود ہونے کی پہلی شرط جو ہے یہ واجب الوجود ہونا ہے، یعنی عبادت کے لائق وہ ہستی ہے جس کا وجود خود بخود ہے اور کسی دوسری ہستی کا عطا کردہ نہیں ہے۔ یہی چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کو باقی مخلوق سے ممتاز کرتی ہے۔ باقی جو ہے ہر چیز کا وجود اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ ہے، تو جبکہ اس کا اپنا وجود جو ہے وہ خود بخود ہے۔ الوہیت کی دوسری شرط جو ہے وہ قادر مطلق ہونا ہے، یعنی عبادت صرف ایسی ہستی کی ہو سکتی ہے جو اپنی منشا کے مطابق جو چاہے کرے اور اس کے راستے میں کوئی بھی رکاوٹ نہ ہو۔ اس لیے قرآن پاک میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، وہی قادر مطلق ہے۔ الوہیت کی جو تیسری شرط ہے وہ علیم کل ہونا ہے، کہ عبادت صرف اسی ذات کی ہو سکتی ہے کہ جو کائنات کے ذرے ذرے سے واقف ہو، کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہ ہو۔ یہ شرط بھی صرف اللہ تعالیٰ میں ہی پائی جاتی ہے کہ ہر چیز کا ازلی اور ابدی علم جو ہے صرف اسی کے پاس ہے۔ اللہ فرماتے ہیں واللہ بکل شیء علیم، کہ وہ اللہ ہی ہے، وہی ہے جو ہر چیز کو جاننے والا ہے، اس کا جو علم ہے ذرے ذرے پر محیط ہے۔ مخلوق میں سے بھی مقرب ترین ہستیاں جیسے انبیاء ہیں، فرشتے ہیں، حتیٰ کہ سید الانبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور جبرائیل علیہ السلام جو ہیں ان کا علم بھی محدود ہے، اور علم کل جو ہے یعنی کلی طور پہ مکمل علم جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ الوہیت کی جو چوتھی شرط ہے وہ خالق ہونا ہے، ہر چیز کا جو پیدا کرنے والا ہے وہ صرف اللہ ہے۔ قرآن پاک میں صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ اللہ خالق کل شیء، کہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا یہ اللہ ہی ہے۔ اور مزید بھی فرمایا کہ الا لہ الخلق والامر، کہ پیدا کرنا بھی اسی کا کام ہے اور ہر چیز پر حکم بھی اسی کا چلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ افمن یخلق کمن لا یخلق، کیا پیدا کرنے والا اور پیدا نہ کرنے والا برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، کیا اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی دوسرا خالق بھی ہے جو تمہارے لیے آسمان اور زمین سے روزی کے سامان پیدا کرتا ہے؟ جواب پھر وہی آتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں۔ تو غرض یہ کہ فرمایا کہ عبادت کے لائق وہی ذات ہو سکتی ہے کہ جس میں یہ چار شرطیں پائی جائیں۔ نمبر ایک وہ واجب الوجود ہو، نمبر دو قادر مطلق ہو، نمبر تین علیم کل ہو، اور نمبر چار کے خالق ہو۔ یہ چاروں شرائط چونکہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ میں پائی جاتی ہیں، لہذا عبادت کے لائق بھی صرف اللہ کی ذات ہے۔ اس لیے اللہ نے بندوں کی زبان سے کہلوایا کہ ایاک نعبد، اے پروردگار ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، کسی اور کی عبادت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ توحید کے چار درجے ہیں، دو درجوں میں تو مومن، کافر، مشرک وغیرہ سارے متفق ہیں، لیکن دو درجوں میں کفار اور مشرکین اہل ایمان سے علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ توحید کا جو پہلا درجہ ہے وہ واجب الوجود ہونا ہے، تو اس پر سب متفق ہیں کہ واجب الوجود صرف اللہ کی ذات ہے، صرف اللہ کا وجود ایسا ہے کہ جو خود بخود پیدا ہوا ہے، باقی ہر مخلوق کا جو وجود ہے وہ اللہ کا عطائی ہے۔ توحید کا دوسرا درجہ صفت خلق ہے، کسی سے پوچھیں کہ ہر چیز کا خالق کون ہے تو کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہے، ایشور ہے، گاڈ ہے۔ تو صرف دہریوں کے علاوہ باقی تمام مذاہب جو ہیں وہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کو خالق مانتے ہیں۔ تو یہ جو دو درجے ہیں ان پر سب کا اتفاق ہے، مومن، کافر، مشرک وغیرہ سب اس پر متفق ہیں کہ یہ دو صفات اللہ کے ساتھ خاص ہے۔ توحید کا تیسرا درجہ جو ہے وہ تدبیر کا ہے، یہاں اگر کافر اور مشرک اہل ایمان سے علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ ایمان والوں کا نظریہ یہ ہے کہ ہر چیز کا تدبیر کنندہ یعنی مدبر اللہ ہی ہے۔ سورۃ الف لام میم سجدہ کے اندر موجود ہے
کہ युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्ज़, कि बुलंदियों से लेकर पस्तियों तक हर चीज की तदबीर करने वाला ये अल्लाह ही है। तो यहाँ पे आके नजूमी और मुशरिक अलहदा हो जाते हैं। नजूमी जो है वो सितारों को मुदब्बर मानते हैं, और कबर परस्त जो है कबर वालों से अपनी हाइतें तलब करते हैं। पीर परस्त जो है वो अपने पीरों को मुदब्बर जानते हैं, और बाज लोग फरिश्तों, जिन्नात और भूत प्रेत वगैरह के साथ अपनी तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं। मगर अहले ईमान जो है सिर्फ अल्लाह ही को मुदब्बर हकीकी समझते हैं। तौहीद का जो चौथा दर्जा है वो इबादत का है। इबादत जो है वो इंतहाई दर्जे की ताजीम का नाम है। यहाँ पर भी लोग शिरक में मुब्तला हो जाते हैं। ईमान वाले कहते हैं कि इबादत सिर्फ उसी जात की हो सकती है जो वाजिबुल वजूद हो, कादर मुतलक हो, अलीम कुल हो और नफे और नुकसान का मालिक हो। लेकिन मुशरिक लोग जो है वो इबादत में दूसरों को शरीक करते हैं। ईमान वाले जो हैं वो कहते हैं कि इबादत सिर्फ उसी जात की हो सकती है कि जो वाजिबुल वजूद हो, कादर मुतलक हो, अलीम कुल हो और हर चीज में तसर्रुफ करने वाला हो। लेकिन जो मुशरिक लोग हैं ये इबादत में भी दूसरों को शरीक करते हैं। इबादत जो है वो कौली भी होती है और फेली भी होती है। इबादत माल से भी होती है और नजर न्याज में भी होती है। तो मुशरिकीन ने कब्रों और बुतों की पूजा शुरू कर दी। नजूमी जो है उन्होंने सितारा परस्ती शुरू कर दी, और जो ईसाई हैं उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को मबूद बना लिया। यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कह दिया। मगर सही ईमान का तकाजा ये है कि अल्लाह की इबादत में किसी दूसरी जात को शरीक ना किया जाए। इसलिए यहाँ पर फरमाया कि इय्याका नअबुदु, ऐ मौला हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और उसमें किसी दूसरे को शरीक नहीं बनाते। व इय्याका नस्तईन, और हम मदद भी सिर्फ तेरी ही जात से तलब करते हैं। हम इबादत और इस्तानत को तेरी जात के साथ मखसूस करते हैं, तेरे सिवा कोई भी जात इसकी अहल नहीं है। हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के बारे में पढ़ रहे थे, और यहाँ पे इसका तर्जमा मैंने जैसे कि आपको बताया कि इसका तर्जमा है कि हम खालिस जो है वो अल्लाह ही की इबादत करते हैं और खास अल्लाह ही से मदद तलब करते हैं। तो इमाम बेज़ावी और दीगर मुफस्सरीन जो हैं वो इबादत के मुतल्लिक कहते हैं कि इबादत जो है वो अक्सा गायतुत ताज़ीम, के इंतहाई दर्जे की ताज़ीम है। मगर ये ताज़ीम उस एतकाद के साथ पैदा होनी चाहिए कि जिस ज़ात की ताज़ीम की जा रही है वो वाजिबुल वजूद है, कादर मुतलक है, अलीम कुल है और नाफे है। इबादत गुजार या ताज़ीम कुनंदा के दिल में ये पुख्ता यकीन पैदा होना चाहिए कि जिंदा करने वाली, मारने वाली, रोजी देने वाली, शिफा बख्शने वाली जो ज़ात है वो सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है और उसी की ताज़ीम की जा रही है। फिर ये जो ताज़ीम होती है ये कौल से भी होती है, अमल से भी होती है और माल से भी होती है। हम नमाज में अत्तहियात में पढ़ते हैं कि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, के तमाम बदनी, कौली और माली बातें जो हैं वो अल्लाह ही के लिए है। जब कोई शख्स अल्लाह ताला को खालिक, मालिक, कादर समझने के बावजूद अपनी हाजात उसके सामने पेश करने की बजाय किसी दूसरी हस्ती के सामने पेश करता है तो ऐसा शख्स जो है आज़ाद और शरीफ नहीं होगा, बल्कि गुलाम और मुशरिक समझा जाएगा, क्योंकि वो अपनी ज़रूरियात अपने हकीकी मालिक के सामने पेश करने से कासर है। तो इबादत के मुतल्लिक मुफस्सरीन ये भी बयान करते हैं कि इबादत या तो सवाब हासिल करने की गर्ज से की जाती है और या अल्लाह ताला की गिरफ्त से बचने के लिए की जाती है। चनाचे कुरान पाक में अक्सर अंबिया के तज़किरे में सूरह अंबिया के अंदर मौजूद है कि यदऊनना राग़बन व रहबा, कि वो हमें पुकारते हैं, हमारे सामने दस्ते दुआ फैलाते हैं, हमारी नेमतों में रगबत करते हुए और हमारी गिरफ्त से डरते हुए। तो अल्लाह की इबादत इसलिए भी की जाती है कि इंसान को उसके यहाँ अजमत, बुजुर्गी और शराफत हासिल हो। तो इबादत की मुख्तलिफ अमली सूरतें हैं। ये आंख की इबादत ये है कि इंसान खाना काबा को देखे, क्योंकि नजरतु इलल काबती इबादतुन, के खाना काबा को महज देखना भी इबादत है। कुरान पाक और दीनी किताबों को देखना, अल्लाह के नेक बंदों को तालीम हासिल करने की गर्ज से देखना, अल्लाह ताला के निशानात को इसलिए देखना कि उसकी कुदरत समझ में आए। तो ये सब जो चीजें हैं ये आंखों की इबादत का नाम है। इसी तरह कान की इबादत ये है कि इंसान कुरान पाक को सुने, वाज़ो नसीहत की बात को सुने, ताकि अल्लाह की किताब समझ में आ जाए। मसाइल दीनिया को समझने की गर्ज से सुने। गर्ज ये कि हर ऐसी बात का सुनना जिससे अल्लाह ताला की मोहब्बत पैदा हो, उसकी अताअत का जज्बा बेदार हो और दिल में उसकी याद पैदा हो, इबादत में दाखिल है। इसी तरह हाथ की इबादत ये है कि इंसान कुरान पाक और दीनी किताबें लिखे, अल्लाह ताला के अस्माए पाक लिखे। गर्ज ये कि हर ऐसी तहरीर जो अबद और मबूद के दरमियान ताल्लुक इस्तवार करने का बायस हो, हाथ की इबादत में शामिल है। अब अगर कोई शख्स अपना पाँव नेकी के काम के लिए उठाता है तो ये उसके पाँव की इबादत होगी। जब कोई शख्स नमाज के लिए उठाता है तो ये उसके पाँव की इबादत होगी। जब कोई शख्स नमाज के लिए मस्जिद की तरफ चलता है
تو اس کے ہر قدم کے بدلے میں اس کے نامہ اعمال میں نیکی لکھی جاتی ہے، اس کے گناہ گرتے ہیں اور درجات جو ہیں وہ بلند ہوتے ہیں۔ گویا کہ ایک ایک قدم کے بدلے میں کئی فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ حج کے لیے جانا اور نیک لوگوں کی ملاقات کے لیے چلنا، جہاد اور تبلیغ کے لیے سفر اختیار کرنا، کسی کمزور کی مدد یا کسی کی استعانت کے لیے چل کر جانا، اچھے کام کی سفارش کے لیے کسی کے پاس جانا، تو یہ سب جو ہے یہ پاؤں کی عبادت میں داخل ہے۔ ادائے باطنہ میں سے عقل کی عبادت یہ ہے کہ انسان قرآن کریم اور شریعت کے احکامات میں غور و فکر کرے، ان کو سوچے سمجھے اور پھر ان پر عمل پیرا بھی ہو جائے۔ اسی طرح نفس کی بھی عبادت ہے، سورہ یوسف کے اندر ہے کہ ان النفس لامارۃ بالسوء، کہ بے شک انسان کا نفس تو اسے برائی پر آمادہ کرتا ہے۔ اس لیے نفس کی عبادت یہ ہے کہ انسان صبر کرے، نفس کو فضول کاموں میں نہ لگائے، شیطانی کاموں سے باز رکھے، روزہ رکھ کر کھانے پینے اور خواہشات سے روکے، اعتکاف بیٹھے تاکہ جھوٹی سچی خبروں کی وجہ سے ذہن میں پیدا ہونے والی پریشانیوں پر قابو پایا جا سکے۔ ہر مصیبت میں جو ہے وہ صبر کا دامن تھامے رکھے۔ تو بہرحال اپنے ظاہر اور باطن کو اللہ کی مرضیات کے تابع کر دینے کا نام ہی عبادت ہے۔ بندے اور مالک کے درمیان تعلق کی درستگی ہی عبادت ہے، اور اس میں قولی فعلی اور مالی ہر قسم کی عبادات شامل ہیں۔ تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی 5 صفات بیان کرنے کے بعد یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہا گیا ہے کہ اے پروردگار ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا میں یہی بات سکھلائی ہے کہ اے مولا کریم لا شفاء الا شفاؤک، کہ جو شفا ہے صرف تیری ہی شفا ہے، تیرے بغیر کوئی بھی شفا دینے پر قادر نہیں ہے۔ لا شافی الا انت، کہ مالک الملک تیرے بغیر کوئی بھی شفا دینے والا نہیں ہے۔ شفا جب ہی ہوتی ہے جب تو شفا دینا چاہے، کوئی ڈاکٹر، کوئی حکیم، کوئی جو طبیب ہے وہ شفا نہیں دے سکتا۔ اور ہر چیز کی جو تاثیر ہے وہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہے، وہ جب چاہتا ہے اس تاثیر کو روک لیتا ہے۔ لہذا کوئی چیز خود بخود جو ہے وہ مؤثر بذات نہیں ہو جاتی۔ مثلا آگ کی تاثیر ہے کہ وہ جلا دیتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ چاہے گا تو آگ جلائے گا، اللہ نہیں چاہے گا تو آگ جو ہے وہ جلا بھی نہیں سکتی۔ ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں ایسا ہی ہوا تھا کہ آگ کے جو جلانے کی صفت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے واپس لے لی تھی۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق لکھا ہے کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہوئے جب اس آیت پر پہنچے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو غشی کھا کر گر پڑے۔ تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت کیا بات ہوئی؟ فرمایا کہ جب میں نے اپنی زبان سے یہ ادا کیا کہ اے پروردگار ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تو مجھے یکدم یہ خیال آ گیا کہ اگر قیامت کے دن اللہ نے کہہ دیا کہ تو اپنے دعوے میں جھوٹا ہے تو میرا کیا حشر ہوگا۔ اگر اس نے کہہ دیا کہ تو فلاں کام کے لیے حاکم سے دوستی کرتا ہے، تنخواہ لینے کے لیے فلاں شخص کے پاس جاتا ہے، شفا کے لیے تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، تو تیرے دعوے میں صداقت کہاں رہ گئی؟ تو نے تو اسباب کو ہی مؤثر سمجھ لیا۔ فرماتے ہیں کہ یہ خیال آتے ہی مجھ پر غشی طاری ہو گئی۔ تو ہماری جو عبادات ہیں ان میں عام طور پر استغراق نہیں پایا جاتا، اکثر جو ہے وہ طبیعتوں پر وہم چھائے رہتے ہیں، وسوسے ہوتے ہیں، الفاظ کی ادائیگی بھی صحیح نہیں ہوتی، کئی جو خامیاں ہیں وہ رہ جاتی ہیں۔ اس لیے ہزاروں میں کوئی اکا دکا آدمی ایسا ہوگا جس کی نماز صحیح ہوگی۔ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی شخص نے عرض کیا کہ حضرت مجھے نماز میں بہت خیال آتے ہیں، تو آپ نے فرمایا آتے رہیں مگر تم نماز کو ترک نہ کرو، کہ ہمارے لیے یہی حکم ہے۔ اپنے طور پر کوشش کرو کہ خیالات کم سے کم آئیں، مگر اس میں عام طور پر کامیابی نہیں ہوتی۔ تاہم اللہ کے کامل بندے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ نماز میں مکمل استغراق حاصل ہوتا ہے اور انہیں اپنے ماحول تک کی بھی خبر نہیں ہوتی۔ ابو داؤد شریف کے اندر ایک صحابی کا ذکر ہے کہ جو رات کو پہرا دے رہے تھے، اس دوران انہوں نے نماز شروع کر دی، اتنے میں دشمن کی طرف سے تیر آیا جو صحابی کے جسم میں پیوست ہو گیا۔ تو وہ صحابی نماز میں اس قدر محو تھے کہ جسم کا خون بہ جانے کے باوجود بھی انہیں محسوس نہ ہوا کہ ان کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ گیا ہے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی آتا ہے کہ آپ باقی لوگوں کے ساتھ نماز ادا کر رہے تھے، اتنے میں ایک سانپ چھت سے گر پڑا، سارے لوگ بھاگ گئے، مگر امام صاحب جو ہیں وہ نماز میں اس قدر مشغول تھے کہ آپ کو پتہ بھی نہ چلا کہ کیا ہوا ہے۔ بزرگان دین کے تذکرے کے اندر بعض ایسے لوگوں کا ذکر بھی ملتا ہے کہ جن کی ظاہری حالت تو کچھ بھی نہیں ہوتی، لیکن عبادت کی روح کو پا لینے کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے مقربین میں شامل ہوتے ہیں۔ ایسے ہی بزرگوں میں ایک بزرگ تھے، ان کا نام شیبان تھا، تو بڑے نیک عابد اور زاہد تھے، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے جو ہم اثر تھے۔ تو یہ جو دونوں بزرگ تھے، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل،
रहमतुल्लाह अलैह, ये दोनों बुजुर्ग बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन फिर भी वो शेबान की मजलिस में बैठकर सुकून हासिल करते थे। तो किसी ने इनसे कहा कि हजरत आप बड़े साहिब इल्म लोग हैं, मुहद्दिस हैं, फकीह हैं और मुजतहिद भी हैं, मगर बकरियां चुराने वाले एक शख्स की मजलिस में जाते हैं जो कि बिल्कुल अनपढ़ है, ना उसने कहीं से तालीम हासिल की है, ना कोई सनद रखते हैं। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने इस चरवाहे को वो चीज अता की है जो हमारे अंदर नहीं पाई जाती, लिहाजा हम उसकी मजलिस में जाकर बैठते हैं। ये जो शेबान राई रहमतुल्लाह अलैह जिनका भी मैंने जिक्र किया है, ये जंगल में बकरियां चराते थे। उस दौरान जो है वो जनाबत की हालत लाक हो गई, लेकिन गुस्ल के लिए पानी नहीं था। तो अल्लाह ताला के हजूर अर्ज किया कि परवरदिगार, मैं तेरा आजिज बंदा हूँ, सवाए तेरे मेरा कोई भी आसरा नहीं है, मुझे नमाज पढ़नी है मगर तहारत की कोई सूरत नजर नहीं आ रही। इतना अर्ज करना था कि बारिश शुरू हो गई और आपने गुस्ल करके नमाज अदा की। आप ही के मुतालिक जिक्र आता है कि जब जुमे का दिन आता तो अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करते कि मौला करीम, शहर में जाकर जुमे की नमाज अदा करनी है मगर बकरियों की देखभाल करने वाला भी कोई नहीं है, और फिर खुद ही बकरियों को एक जगह जमा करके उनके इर्द गिर्द एक दायरा खींच देते और जुमे के लिए चले जाते। अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करता और कोई भी जो बकरी है वो दायरे से बाहर न जाती। तो ये जो कुछ चीजें बुजुर्गों से जाहिर होती हैं, ये यहाँ पे कुछ लोग धोखा खा जाते हैं, गलती का शिकार हो जाते हैं कि किसी बुजुर्ग की करामत देखी तो उसे बुजुर्ग का जाती फेल समझकर उसकी पूजा करना शुरू कर दी। हालांकि दर हकीकत जो नबी का वो मोजज़ा होता है या वली की जो करामत होती है, इसमें उसका कोई कमाल नहीं होता कि वो अपनी तरफ से ये फेल सर अंजाम देते हैं, नहीं, बल्कि ये जो सारा कमाल है ये अल्लाह का होता है। मोइज़ा तो नबी का होता है, करामत तो वली की होती है, लेकिन उस मोजज़े को सर अंजाम देने वाले अल्लाह होते हैं। उस वली की करामत को पूरा करने वाले जो हैं वो अल्लाह होते हैं। तो इसको जाती समझकर कुछ लोग शिरक में मुब्तला हो जाते हैं। तो ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम के मोइज़ात देखे तो उन्हें खुदा बना लिया। तो अल्लाह के वली की किरामात देखकर लोग उन्हीं को सब कुछ समझ लेते हैं कि यही लेने देने वाले हैं, हालांकि वो अल्लाह के बंदे हैं। तो अल्लाह ताला चाहे तो कोई चीज जाहिर करे, ना चाहे तो ना करे, वो मालिक है। ना चाहे तो नबियों की दुआएं भी कबूल ना करे। हजरत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम की दुआ 40 साल के बाद कबूल हुई थी। बाद औक़ात ऐसा भी होता है तो खुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं कभी फौरन कबूल हो जाती थी, कभी देर से कबूल होती थी और कभी कबूल नहीं भी होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के लिए कितनी दुआएं की थी, लेकिन आपके चचा जो है वो मुसलमान नहीं हुए थे क्योंकि अल्लाह ताला की मर्जी नहीं थी। तो अल्लाह ताला चाहे तो नबियों की दुआएं भी कबूल ना करे और चाहे तो अल्लाह ताला नबियों की दुआएं फौरन कबूल कर ले। ये अल्लाह की मर्जी के ऊपर है, अल्लाह की मर्जी के सिवा कुछ भी नहीं हो सकता। आगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, के दिखा हमको सीधा रास्ता। अब यहाँ पे सवाल है कि सिरात मुस्तकीम क्या है। इसकी तशरीह खुद कुरान पाक के अंदर ही मौजूद है कि इस सिरात मुस्तकीम से मुराद इस्लाम, दीन और तौहीद का रास्ता है। यही वो रास्ता है जिस पर अल्लाह के तमाम अंबिया जो है वो गामजर रहे हैं। सूरह नहल में आता है कि वालल्लाहि कस्दुस सबील, के सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करना ये अल्लाह का काम है। वमिनहा जाइर, और बाद टेढ़े रास्ते भी हैं जिन पर चलकर कोई शख्स मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकता। और सूरत आल इमरान के अंदर अल्लाह ताला का फरमान है कि इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह के नजदीक दीन बरहक सिर्फ इस्लाम है, जो अल्लाह की तौहीद, उसकी अतात का रास्ता है। तमाम अंबिया, मलाइका और नेक लोग यही रास्ता इख्तियार करते हैं और यही जो है वो सिरात मुस्तकीम है। तो बहरहाल इहदिन सिरातल मुस्तकीम में ये सारी बातें शामिल हैं कि ए मौला, हमें ऐसी कुव्वतें अता फरमा, ऐसे दलाइल समझा जो तेरे रास्ते की तरफ रहनुमाई कर सके। नीज अंबिया और किताबों के जरिए हमें सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई फरमा। इंसान जिस हदायत का तालिब है उससे मुराद ऐसी अच्छे तरीके से रहनुमाई है जिसमें नरमी और लताफत हो, जिसमें सख्ती ना हो। हदायत जो है वो दो तरीकों से हो सकती है। पहला तरीका तो ये है कि जिस शख्स को रास्ता मालूम नहीं है, कोई दूसरा शख्स उसको दूर से रास्ता दिखा दे कि भाई ये रास्ता तुम्हारी मंजिल मकसूद की तरफ जाता है। और जब इंसान कुरान करीम की तिलावत की इब्तिदा करता है तो उससे पहले ही दिन सिरात मुस्तकीम की तरह रहनुमाई करता है। हदीस के अंदर आता है कि कुरान पाक अपने कारी को कहता है कि यही सीधा रास्ता है, इसे उसूल व ज़वाबित समझाता है और कहता है कि सीधे इस रास्ते पर चलना, इसके दाएं बाएं कुछ पगडंडियां हैं उन पर ना चलना, वरना दूर निकल जाओगे और मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकोगे। हदायत का जो दूसरा मानी है कि किसी शख्स की रहनुमाई इस तरीके से की जाए कि उसे हाथ से पकड़कर उसे मंजिल मकसूद तक पहुंचा दिया जाए। इसे इसाल इलल मतलूब कहते हैं। हदायत और रहनुमाई का ये बेहतरीन तरीका है। तो सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तूने इनाम फरमाया है। अब इनाम किन लोगों के ऊपर हुआ है
انعام جو ہے وہ قرآن پاک کو ہم دیکھیں تو 4 قسم کے لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا ہے۔ وہ 4 قسم کے لوگ کون ہیں؟ سورہ نساء کے اندر آتا ہے کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، یعنی وہ 4 قسم کے لوگ جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ ایک پہلے نمبر پر تو نبی ہیں، دوسرے نمبر پر صدیق ہیں، پھر تیسرے نمبر پر شہید ہیں، اور چوتھے نمبر پر صالحین ہیں۔ انسان جو ہے وہ ان چاروں گروہوں کے رستے پر چلنے کی اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتا ہے۔ یہ چاروں میں سے پہلا جو گروہ ہے وہ انبیاء کا ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام جو ہے وہ پوری نسل انسانی اور خاص طور پر اپنی اپنی امت کے لیے معیار ہوتے ہیں، اس لیے ان کا اتباع کرنا جو ہے فرض ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے کہ وہ معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے انہیں گارنٹی حاصل ہوتی ہے کہ ان سے گناہ جو ہے وہ سرزد نہیں ہوگا۔ اگر نبی سے معمولی سی بھی غلطی ہو جائے تو اس کی فوراً اصلاح کر دی جاتی ہے۔ اس کی قسم کی جو معمولی کوتاہی ہے اس کو لغزش کہا جاتا ہے۔ جو گناہ ہے وہ نبی کی ذات سے نہ نبوت سے پہلے ہوتا ہے اور نہ نبوت کے بعد ہوتا ہے۔ نبی کو معمولی سی لغزش پر ہی تنبیہ ہو جاتی ہے۔ عام انسانوں میں اور انبیاء میں یہی فرق ہے کہ بڑے سے بڑا مجتہد بھی، بڑے سے بڑا عالم بھی غلطی سے مبرہ نہیں ہے، اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، وہ ساری عمر بھی غلطی پر قائم رہ سکتا ہے کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی گارنٹی حاصل نہیں ہے۔ لیکن صرف انبیاء جو ہیں وہ ایسے لوگ ہیں کہ جو گناہوں سے پاک ہیں۔ دوسرا جو انعام یافتہ گروہ جس کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے تو وہ صدیق ہیں۔ صدیق جو ہے یہ راست باز کو کہتے ہیں، اور یہ وہ شخصیت ہوتی ہے کہ جس کی علمی قوت اور جو نظر ہے وہ نبی کے قریب قریب ہوتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ شہداء ہے انعام یافتہ، کہ شہداء کی جو قوت عملیہ کو کمال حاصل ہوتا ہے۔ جس طرح نبی کی قوت عملی اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے، اسی طرح شہید کی قوت عملی اس کے قریب قریب ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہید اپنے دین اور خدا تعالیٰ کی رضا کی خاطر جو ہے وہ اپنی جان پر بھی کھیل جاتے ہیں، اور اس طرح وہ حق و صداقت کی گواہی دینے والے بن جاتے ہیں۔ تو انعام یافتہ گروہوں میں چوتھا جو گروہ ہے وہ صالحین کا ہے، کہ ان کی قوت علمی اور عملی اگرچہ اعلیٰ ترین درجے کی تو نہیں ہوتی، مگر ان میں کامل درجے کی اتباع پائی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جو ہیں وہ انبیاء کے خاص متبعین ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو فاسد اعتقادات اور برے اخلاق سے دور رکھتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں یوں سمجھنا چاہیے کہ صالح اس شخص کو کہا جاتا ہے کہ جو اللہ کا حق بھی ادا کرتا ہے اور مخلوق کا حق بھی ادا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں اللہ فرماتے ہیں کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ ان لوگوں کے رستے پر ہمیں نہ چلا کہ جن پر تیرا غضب ہوا، اور نہ ہی گمراہوں کے رستے پر۔ پیچھے والی آیت میں عرض کیا گیا تھا کہ اے اللہ ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تیرا انعام ہوا، اور اب یہ فرمایا جا رہا ہے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ ان لوگوں کا راستہ نہ دکھانا جن پر تیرا غضب نازل ہوا، اور نہ وہ جو گمراہ ہوئے۔ حدیث شریف کے اندر یہودیوں کو مغضوب اور عیسائیوں مغضوب علیہ اور عیسائیوں کو ضال کہا گیا ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے کہ صحابہ کا ایک گروہ جہاد کے لیے بنی طے کے علاقے میں گیا، تو عربوں کا یہ جو مشہور قبیلہ اگرچہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا، مگر انہوں نے عیسائیت اختیار کی ہوئی تھی۔ تو خاتم طائی جو ہے وہ اسی قبیلے کا مشہور آدمی گزرا ہے کہ جس کی سخاوت کے قصے مشہور تھے۔ یہ خاتم طائی کی یہ سخاوت کے قصے اس طرح بھی کتابوں میں لکھے ہیں کہ خاتم طائی نے 19 مرتبہ اپنی ساری کی ساری دولت جو ہے وہ لٹا دی تھی۔ تو اس قبیلے کے لوگ بھی مسلمانوں کے خلاف تھے، لہذا ان کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں، تو موقع پا کر مسلمانوں نے اس علاقے پر حملہ کیا اور دشمن جو ہے وہ بھاگ گیا، اور کچھ لوگ قیدی بنا لیے گئے جن میں خاتم طائی کی بہن بھی تھی۔ تو خاتم طائی کا بیٹا جو عدی تھا وہ بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ تو جب جنگی قیدیوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا تو خاتم طائی کی بہن نے درخواست کی کہ حضور میں بوڑھی عورت کو ہوں، کوئی خدمت بھی انجام نہیں دے سکوں گی، میرا نمائندہ اور بھتیجا عدی بھی بھاگ گیا ہے، تو آپ مہربانی فرما کر مجھے آزاد کر دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی درخواست کو قبول کرتے ہوئے اس کی رہائی کا حکم دیا۔ پاس ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی کھڑے تھے، تو آپ نے اس عورت سے کہا کہ حضور سے سواری کی درخواست کر لو، واپس کیسے پہنچو گی؟ تو اس نے پھر عرض کیا کہ حضور میں بوڑھی عورت ہوں، سفر بھی دور کا ہے، ساتھی بھی کوئی نہیں ہے، تو مہربانی فرما کر کوئی سواری عنایت کر دیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھی عورت کی یہ بھی درخواست منظور فرمائی اور اس کے لیے سواری کا بندوبست بھی کر دیا۔ تو جب وہ عورت اپنے علاقے میں پہنچی تو اپنے بھتیجے عدی سے کہا کہ مسلمانوں کے پیغمبر نے میرے ساتھ وہ سلوک کیا ہے کہ تیرا باپ بھی ہوتا تو ایسا نہ کرتا۔ اس شخص نے میری عزت کی ہے، رہا کیا ہے، اور پھر سواری بھی مہیا کی ہے۔
تو کچھ عرصے کے بعد عدی بن خاتم طائبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا اور اس نے گلے میں سلیب لٹکا رکھی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا کہ الکی ان کا حاض الوسن، کہ اس بت کو اتار کے پھینکو، یہ تو شرک کی نشانی ہے۔ عیسائی جو ہیں وہ سلیب کا نشان اس لیے اپنے گلے میں پہنتے ہیں کہ ان کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سلیب پر چڑھایا گیا تھا، حالانکہ قرآن پاک کے اندر اللہ فرماتے ہیں کہ وما قتلوہ وما صلبوہ، کہ نہ تو عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا گیا، نہ ان کو سلیب پر چڑھایا گیا، تو بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا تھا۔ اور حدیث کے اندر یہ بھی ہے کہ قرب قیامت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ زمین پر نازل ہوں گے۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدی سے فرمایا کہ تم کیوں بھاگتے ہو، اللہ کی وحدانیت سے گریز کرتے ہو، کیا خدا تعالیٰ کے سوا بھی کوئی معبود ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم اللہ اکبر کے کلمے سے بھاگتے ہو؟ تمہیں اللہ کو سب سے بڑا ماننے میں کیا اعتراض ہے؟ تو یہ سن کر عدی کچھ دیر کے لیے خاموش رہا، خاموشی کے بعد کہنے لگا کہ حضور میں تو حنیف ہو گیا ہوں، یعنی میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ تو اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو گئے۔ تو اسی حدیث کے اندر آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کے متعلق فرمایا کہ یہ مغضوب علیہ ہیں، کہ انہوں نے نافرمانی کی ہے، خدا کے قانون کو توڑا ہے، اللہ کے غضب کو دعوت دی ہے، لہذا ان کے متعلق قرآن پاک میں موجود ہے کہ فباؤ بغضب علی غضب، کہ یعنی اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیسائیوں کے متعلق فرمایا کہ یہ لوگ بھٹک گئے ہیں، انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی محبت میں اس حد تک غلو کیا کہ انہیں الوہیت کے درجے تک پہنچا دیا۔ چنانچہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام نے تو فرمایا تھا کہ انی عبد اللہ ورسولہ فقولوا عبد اللہ ورسولہ، کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں، اس کا رسول ہوں، لہذا مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہو۔ تو شیطان جو ہے وہ انسان کو گمراہ کرنے کے لیے 3 رستوں سے داخل ہوتا ہے، اس کے قلب و ذہن میں گمراہی کی باتیں ڈالتا ہے۔ اگر شیطان جو ہے وہ شہوت کے راستے سے انسان کے اندر داخل ہو تو انسان اپنی ذات پر ظلم کرتا ہے، فرمایا کہ اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ بعض اوقات انسان ایسے کام کرنے لگتا ہے جس سے خود اپنا ہی برا ہوتا ہے۔ پھر فرمایا کہ اگر شیطان غضب کے راستے سے داخل ہوتا ہے تو انسان کو غصہ دلاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ دوسروں پر ظلم کرتا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کی، مار کٹائی کی، گالی گلوچ کیا، یہ سب دوسروں پر ظلم ہے۔ پھر فرمایا کہ شیطان خواہش کے راستے سے مداخلت کرتا ہے کہ انسان خواہش کا بندہ بن کے رہ جاتا ہے۔ فرمایا کہ ارأیت من اتخذ الہہ ہوا، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے اپنی خواہشات کو ہی اپنا معبود بنا لیا۔ تو ایسا آدمی اللہ کی طرف غلط باتیں منسوب کرتا ہے اور شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے، تو اسی طرح وہ گویا خدا پر زیادتی کا مرتکب ہوتا ہے۔ تو مفسرین فرماتے ہیں کہ شیطان جس نے انسانوں کو گمراہ کرنے کی قسم کھائی تھی، اسے 3 موقعوں پر سخت تکلیف پہنچی، بڑا اس نے واویلا کیا۔ پہلا موقع وہ تھا جب اللہ نے فرمایا کہ فخرج منہا فإنک رجیم، یہاں سے نکل جاؤ تم مردود ہو۔ اور جب شیطان نے تکبر کی بنیاد پر آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مردود قرار دے کر اپنی بارگاہ سے نکال دیا۔ تو اس کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت بھی شیطان نے بڑا واویلا کیا، اب کہ اب اس کے راستے میں رکاوٹیں پیدا ہو جائیں گی۔ اور تیسری دفعہ شیطان نے اس وقت واویلا کیا کہ جب یہ سورت نازل ہوئی، یعنی جب سورت فاتحہ نازل ہوئی۔ تو آج ہمارا اتنا ہی سبق تھا، ہماری سورہ فاتحہ کی جو تفسیر ہے وہ مکمل ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔